बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम मौजूद हैं गुजरांवाला के बड़े कब्रिस्तान के अंदर, और जिसे कब्रिस्तान कलां भी कहा जाता है। ये गुजरांवाला का सबसे बड़ा कब्रिस्तान यही है और बहुत बड़े रकबे के ऊपर ये मुश्तमिल है और 2700 एकड़ इसकी लंबाई बता रहे हैं, लंबाई और चौड़ाई। और इस वक्त हमारे यहाँ ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि अगर आपको वो मंज़र दिखाएंगे तो ईमान वाले की रूह कांप जाएगी। यानी इस कदर दर्दनाक वो मनाजिर हैं कि जिसे ईमान वाला बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। ये वो आपको चीज़ दिखाने जा रहे हैं कि जिसकी बुनियाद के ऊपर श्रीलंका के एक मैनेजर को सियालकोट के अंदर बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया कि उसने एक पम्फलेट की तौहीन की और उसकी बुनियाद के ऊपर उसको बेदर्दी से कत्ल किया गया, उसकी लाश को जला दिया गया। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि यहाँ हमारे जो आम मुसलमान हैं वो किस कदर कुरान की तौहीन करते हैं। और ये सामने एक कुआं है, उधर दिखाओ, ये सामने एक कुआं है जिसके अंदर कुरान पाक भरे पड़े हैं और इसमें कुरान के बहुत सारे नुस्खे जो हैं इसके अंदर, जिसमें साफ़ नुस्खे भी हैं और पुराने नुस्खे भी हैं। ये आपके सामने सारे वो मनाजिर हैं, आप देख सकते हैं अपनी आँखों से कि किस तरह कुरान की बेअदबी की जा रही है। आज सुबह बारिश हुई जिसकी वजह से ये सारा कुआं जो है वो गीला पड़ा हुआ है और इसके अंदर वो भाई हमें बता रहे हैं कि इसके अंदर जो है ये कुत्ते भी आके यहाँ सोते हैं। वो भाई दिखाओ कि इसके अंदर वो कुत्ते भी आके यहाँ आराम करते हैं और यहाँ नशई जो हैं यहाँ आके नशा वगैरह भी करते हैं और कुरान के ऊपर ही बैठे होते हैं। और अल्लाह माफ़ कर दे कि यहाँ तक सुना है कि इसी ये जो कुआं बना हुआ है और सामने एक वो कमरा है, उस कमरे के अंदर भी जो है यही सारे कुरान के नुस्खे पड़े हुए हैं। और यहाँ तक अल्लाह माफ़ कर दे, मैंने सुना है कि ये इस कुएं के अंदर और उस कमरे के अंदर, इसके अलावा और भी कमरे यहाँ मौजूद हैं, बने हुए हैं। एक उस साइड पे भी कमरा बना हुआ है, मैंने देखा हुआ है कि यहाँ इन कमरों के अंदर बदफेली भी की जाती है। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। कुरान के ऊपर बैठकर कुरान की बेअदबी की जाती है और उस वक्त हमारे ज़मीर कहाँ होते हैं। ये भाई हमारे सामने, ये हमारे पास मौजूद हैं, ये हमारे भाई हैं शेख मोहम्मद फ़ारूक साहब, और ये कब्रिस्तान के अंदर भाई काम करते हैं। ये हमें सारा कुछ बताएंगे कि किस तरह यहाँ बेअदबियाँ की जाती हैं। जी, आप यहाँ रहते हैं, आप यहाँ देखते हैं, तो क्या यहाँ किया जाता है? रात को लाइटां बाल के अंदर वड़ते ने बंदे, कुराना दी जिल्तां पाड़ते ने ते कुत्ते भी विच टप के टुट जाते ने। फिर वो जिल्तां पाड़ के रद्दी बना के वेचते ने। उत्ते कुरान होंदे, सपाड़े होंदे ने, सारा कुछ होंदा, पर जुत्तियां समेत उत्ते चढ़े होंदे ने। इन्नी कोई बेदबी करते ने। ए कमरा वे दरवाज़ा लग्गा है, अगर दरवाज़ा खोल के कमरे दे अंदर वड़ के उत्थों रद्दी जिल्तां पाड़नगे, सिरगड़ पीनगे, पन्नियां लानगे अंदर वड़ के, और की काम करते ने अंदर। तो ये वो हकीकत है जो मैं आपको दिखाना चाहता था कि कैसे कुरान की रोज़ाना यहाँ तौहीन की जाती है। उस वक्त हमारे ईमान कहाँ जाते हैं, उस वक्त हमारे दीनी जज्बे कहाँ जाते हैं कि जब अपने हाथों से कुरान की हम तौहीन करते हैं और अपने घरों से कुरान को निकाल कर हम यहाँ आके इसको अपने सर से बोझ उतार कर कुरान को यहाँ आके फेंक जाते हैं। हमारे भाई शेख मोहम्मद फ़ारूक साहब हैं कि जो कई सालों से यहाँ मेहनत कर रहे हैं। ये जो कुआं बना हुआ है और वो जो कमरा बना हुआ है, ये भी शेख फ़ारूक साहब की मेहनत है कि यहाँ पहले कुरान पाक ऐसे ही लोग फेंक जाते थे और इन्होंने थोड़ी सी मेहनत की, कोशिश की, और यहाँ जो कुआं है उसको इन्होंने थोड़ा सा उसकी दीवारें ऊंची करवाईं और ये कई सालों से, और इनकी मेहनत का हिस्सा है। मैं सलाम करता हूँ भाई को कि इनकी मेहनत का हिस्सा है कि यहाँ से कुरान के नुस्खे उठाते हैं और जो सही हालत के अंदर होते हैं उनको जिल्द करवाते हैं, उनको दोबारा से तैयार करवाते हैं और दोबारा से जो है उनको मस्जिदों के अंदर और मदारस के अंदर छोड़ के आ जाते हैं। ये इन भाई की मेहनत है। तो इसमें सिर्फ हमारा जो है एक मखसूस तबके का कसूर नहीं है, इसमें हम सारे शामिल हैं। हमारे ये जो कुरान छापने वाली ये जो अदारे हैं, और ये इनसे मेरी गुजारिश है कि अल्लाह के लिए कि कुरान को कमाई का ज़रिया ना बनाएं। कुरान इतने छापें कि जितनी, यानी हमारे पाकिस्तान में जितनी उसकी ज़रूरत है। हम हज़ारों नुस्खे रोज़ाना छापते हैं और हज़ारों नुस्खे हम रोज़ाना जो है पाकिस्तान के अंदर, पूरे पाकिस्तान के अंदर बेचते हैं। तो दूसरी मेरी गुजारिश ये है कि ये जो अदारे हैं
قرآن کو چھاپنے والے اور قرآن کا جو ہے وہ پورا نظام جو چلانے والے ہیں، اس کو گورنمنٹ اپنے ہاتھ کے اندر لے اور مخصوص نسخے اس کے چھاپے جائیں، بے دھڑک اس کو نہ چھاپا جائے۔ اور اس کے بعد ایک میری گزارش جو ہے عوام الناس سے بھی ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں یہ قرآن خریدتے ہیں برکت کے لیے، گھر میں کوئی مصیبت پریشانی آ گئی اس کو دور کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، بازار سے قرآن کا نسخہ لیا اور مسجد میں جا کے رکھ دیا اور مدرسے کے اندر جا کے رکھ دیا۔ ایسا نہ کیا کریں، بلکہ سب سے جو بہترین جو خرچ کرنے کا جو ایک ذریعہ ہے وہ آپ نقد مسجد کے اندر دیں، اپنی خواہش سے نہ دیں، بلکہ یہ دیکھیں کہ مسجد کی ضرورت کیا ہے، یہ دیکھیں کہ مدرسے کی ضرورت کیا ہے، آپ اس کے مطابق جو ہے وہاں جو منتظمین ہیں آپ ان سے پوچھیں اور ان کو نقد آپ دیں تاکہ اپنی ضرورت کو وہ احسن طریقے سے پورا کر سکیں۔ تو یہ میری اس ویڈیو کا مقصد تھا کہ ہمارے سامنے دکھاؤ ذرا وہ بھی سارا کہ کس طرح جو ہے قرآن اندر جو ہے وہ پڑے ہوئے ہیں۔ یہ وہ جگہ ہے، یہ وہ ساری جگہ ہے، یہ آپ کے سامنے قرآن پڑا ہوا ہے، اور یہ ایک قرآن نہیں ہے، اس کے اندر کئی قرآن پڑے ہوئے ہیں۔ اور میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا چلا جاؤں کہ اس وقت ہمارا یہاں کھڑا ہونا مشکل ہے، اتنی بدبو ہے کہ جیسے اس کے اندر کوئی جانور، کتا یا کوئی بلی یا کوئی جانور وہ مرا ہوا ہے، اور وہ یعنی اس کا تعفن جو ہے اس قدر یہاں بدبو پیدا کر رہا ہے کہ اس کنویں کے پاس کھڑا ہونا مشکل ہے۔ تو میں ایک تو یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں سارے مسلمانوں سے کہ قرآن کو عزت دیں، قرآن کو اپنا فخر سمجھیں، اور اس کے بعد دنیا کے اندر کوئی ایسا مذہب نہیں ہے، دنیا کے اندر کوئی ایسا یعنی یہ ملک نہیں ہے کہ جہاں قرآن کی اتنی بے ادبی ہوتی ہو۔ کسی مذہب کی کتاب آپ نہیں دیکھیں گے کہ اس قدر اس کی توہین کی جاتی ہو۔ تورات، انجیل، زبور، اس کے جو ماننے والے ہیں وہ اپنی کتاب کی قطعاً اتنی جو ہے وہ ضلالت نہیں کرتے، اتنی توہین نہیں کرتے کہ جتنا ہم مسلمان قرآن کی توہین کر رہے ہیں۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ سب سے بڑا شفیع، سب سے بڑا شفاعت کرنے والا قیامت والے دن فرمایا نہ کوئی نبی ہوگا، نہ کوئی فرشتہ ہوگا، وہ قرآن ہوگا۔ سب سے بڑی شفاعت نبی اور فرشتے کی نہیں بلکہ قرآن کی ہوگی، اور فرمایا کہ سب سے بڑا فریق مخالف قرآن جس کے خلاف کھڑا ہو گیا، فرمایا سب سے بڑا جو فریق مخالف ہوگا وہ بھی قرآن ہوگا۔ تو اللہ کے لیے سارے مسلمانوں سے میں ہاتھ جوڑ کے یہ التجا کرتا ہوں، یہ عرض کرتا ہوں کہ قرآن کی بے ادبی سے بچا جائے، قرآن کی بے ادبی نہ کی جائے، قرآن کو عزت دی جائے، قرآن کو اپنا فخر سمجھا جائے۔ یہ وہ کتاب ہے، آج ہم فائلیں اپنی سنبھال کے رکھتے ہیں، رجسٹریاں اپنی سنبھال کے رکھتے ہیں۔ یہ ہمارے بھائی شیخ فاروق صاحب میں بتا رہے تھے کہ میوزیم، شیخ صاحب بات سنیں ذرا، میوزیم لاہور جو میوزیم بنا ہوا ہے اور شاہی قلعے کے اندر قرآن پاک یعنی انہوں نے وہاں بت رکھے ہوئے ہیں اور پرانے کرنسی نوٹ جو ان کو سنبھال کے رکھا ہوا ہے، لیکن قرآن کی عزت، قرآن کے اکرام اور تکریم کے لیے ہمارے پاس کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے۔ یہ ہمارے بھائی یہاں تک میں بتاتے ہیں کہ کس شکل کے بت وہاں پڑے ہوتے ہیں، یہ بھی بتا دیں ذرا کس طرح ان کی شکلیں ہوتی ہیں۔ میوزیم میں ایسے بت بھی پڑے ہیں جن کو دیکھنے کا بھی جی نہیں کرتا، اور واک تھرو گیٹ لگائے ہوئے ہیں کہ کوئی چیز اٹھا کے نہ لے جائے۔ ہم نے بتوں کا کیا کرنا ہے یار، خدا کا واسطہ ہے، یہ غلط روایت کو ختم کیا جائے اور قرآن پاک اور مقدس راگ کو قبرستانوں میں رکھنے پر پابندی لگائی جائے۔ حکومت سے گزارش ہے۔ تو یہ آپ میری بھی حکومت سے گزارش ہے کہ یہ جگہ جو ہے جہاں لوگ قرآن آگے پھینک جاتے ہیں، جہاں قرآن کی تذلیل کی جاتی ہے، ان جگہوں کو ختم کیا جائے، اور یہ جو کنواں ہے، یہ کمرے جو بنے ہوئے ہیں، ان کو بالکل یہاں سے ختم کیا جائے۔ اور لوگوں کو عوام الناس سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ قرآن کو اپنے گھروں میں رکھیں، قرآن کو پڑھیں، قرآن کو کھولیں، قرآن کو عزت دیں، قرآن کی زندگی سیکھیں۔ یہ جو ہمارے اس وقت ملک کے اندر جو بدترین صورتحال ہے، جو اللہ کے عذاب ہیں، اس کی بنیادی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ ہم قرآن کو کس طرح قرآن کی توہین کر رہے ہیں۔ تو آپ سے گزارش ہے، عرض ہے کہ قرآن کو عزت دیں۔ اللہ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔